अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमने पिछले कुरान के तर्जुमे के एपिसोड में सूरह बकरा आयत नंबर 240 तक का लफ्ज़ी तर्जुमा बयान किया था। आज हम उसके आगे का लफ्ज़ी तर्जुमा बयान करेंगे। ठीक है, मैं शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और मुतल्लका औरतों के लिए दस्तूर के मुताबिक नान नफ़का लाजिम है परहेज़गारों पर। इसी तरह तुम्हारे लिए अल्लाह अपने अहकाम वाज़े करता है ताकि तुम समझो। क्या तुमने उन लोगों को नहीं देखा जो अपने घरों से निकले मौत के डर से, और वे हज़ारों थे, सो अल्लाह ने उन्हें कहा कि तुम मर जाओ, फिर उन्हें ज़िंदा किया। बेशक अल्लाह फ़ज़ल वाला है लोगों पर, लेकिन अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। और तुम अल्लाह के रास्ते में लड़ो और जान लो कि अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे, अच्छा कर्ज, फिर वे उसे कई गुना ज़्यादा बढ़ा दे। अल्लाह तंगी भी देता है और फराकी भी देता है, और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। क्या तुमने बनी इसराइल के सरदारों की तरफ नहीं देखा? मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जब उन्होंने अपने नबी से कहा, हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दे ताकि हम लड़ें अल्लाह के रास्ते में, उसने कहा, हो सकता है कि अगर तुम पर जंग फ़र्ज की जाए तो तुम ना लड़ो। वे कहने लगे, और हमें क्या हुआ कि हम अल्लाह की राह में ना लड़ेंगे, और अलबत्ता हम अपने घरों से और अपनी आल औलाद से निकाले गए। फिर जब उन पर जंग फ़र्ज की गई तो उनमें से चंद एक के सिवा सब फिर गए, और अल्लाह जालिमों को जानता है। और कहा उन्हें उनके नबी ने, बेशक अल्लाह ने तुम्हारे लिए तालूत को बादशाह मुकर्रर कर दिया है। वे बोले, कैसे हम उस पर उसकी बादशाहत हो सकती है? हम उससे ज़्यादा बादशाहत के हकदार हैं। और उसे वुसअत नहीं दी गई माल से। उसने कहा, बेशक अल्लाह ने उसे तुम पर चुन लिया और उसे ज़्यादा वुसअत दी इल्म और जिस्म में, और अल्लाह जिसे चाहता है अपना मुल्क देता है, और अल्लाह वुसअत वाला जानने वाला है। और उन्होंने नबी से कहा, बेशक उसकी हुकूमत की निशानी यह है कि तुम्हारे पास ताबूत आएगा, उसमें तुम्हारे रब की तरफ से सामने तस्कीन होगा, उसमें तुम्हारे रब की तरफ से सामाने तस्कीम होगा। बची हुई चीज़ों को आले मूसा और आले हारून ने छोड़ी थी। बची हुई चीज़ें जो आले मूसा और आले हारून ने छोड़ी थीं, उसे फरिश्ते उठा लाएंगे। बेशक उसमें तुम्हारे लिए निशानी है अगर तुम ईमान वाले हो। फिर जब तालूत लश्कर के साथ बाहर निकला, उसने कहा, बेशक अल्लाह एक नहर से तुम्हारी आजमाइश करने वाला है। बस जिसने उससे पानी पी लिया वे मुझसे नहीं, और जिसने उसे ना चखा वे बेशक मुझसे है, सिवाय इसके कि जो अपने हाथ से एक चुल्लू भर ले। फिर चंद एक के सिवा उन्होंने उसे पी लिया। बस जब वे तालूत और जो उसके साथ ईमान लाए थे उसके पार हुए, उन्होंने कहा, आज हमें ताकत की जालूत और उसके लश्कर के साथ मुकाबले की जो लोग समझते थे। आज हमें ताकत नहीं जालूत और उसके लश्कर के साथ मुकाबले की जो लोग समझते थे कि वे अल्लाह से मिलने वाले हैं। उन्होंने कहा, 12 छोटी जमातें गालिब हुई हैं अल्लाह के हुक्म से बड़ी जमातों पर, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और जब जालूत और उसके लश्कर के आमने सामने हुए तो उन्होंने कहा, ए हमारे रब, हमारे दिलों में सब्र डाल दे और हमारे कदम जमा दे और हमारी मदद कर काफिर कौम पर। फिर उन्होंने अल्लाह के हुक्म से उन्हें शिकस्त दी, और दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल किया, और अल्लाह ने उससे मुल्क और हिकमत अता की और उसे सिखाया जो चाहा। और अगर अल्लाह ना हटाता बाज़ लोगों के ज़रिए तो ज़मीन ज़रूर ख़राब हो जाती, और लेकिन अल्लाह तमाम जहानों का फ़ज़ल वाला है। ये अल्लाह के अहकाम हैं, हम वे आपको ठीक ठीक सुनाते हैं, और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर रसूलों में से हैं।
یہ رسول ہیں، ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی، ان میں بعض سے اللہ نے کلام کیا اور ان میں بعض سے درجے بلند کیے، اور ہم نے مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو کھلی نشانیاں دیں، اور ہم نے رسول روح القدس علیہ السلام سے اس کی تائید کی، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ باہم نہ لڑتے جو ان رسولوں کے بعد ہوئے اس کے بعد، جبکہ ان کے پاس کھلی نشانیاں آ گئیں، لیکن انہوں نے اختلاف کیا، پھر ان میں سے کوئی ایمان لایا اور ان میں سے کسی نے کفر کیا، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ واہم نہ لڑتے، لیکن اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اے ایمان والو، جو ہم نے تمہیں دیا اس میں سے خرچ کرو، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی، نہ دوستی اور نہ سفارش، اور کافر وہی ظالم ہے۔ اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، زندہ، سب کو تھامنے والا، نہ اسے اونگ آتی ہے نہ نیند، اسی کا ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے۔ کون ہے جو سفارش کرے اس کے پاس اس کی اجازت کے بغیر؟ وہ جانتا ہے جو ان کے سامنے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، اور وہ وہی احاطہ کر سکتے ہیں اس کے علم میں سے کسی چیز کا مگر جتنا وہ چاہیں۔ اس کی کرسی سمائے ہوئے ہے آسمانوں اور زمین کو، اس کو ان کی حفاظت نہیں تھکاتی، اور وہ بلند مرتبہ عظمت والا ہے۔ زبردستی نہیں دین میں، بے شک ہدایت صاف صاف جدا کر دی گئی ہے گمراہی سے، پس جو گمراہ کرنے والوں کو نہ مانے اور اللہ پر ایمان لائے، پس تحقیق اس نے حلقے کو مضبوطی سے تھام لیا، ٹوٹنا نہیں اس کو، اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ اللہ مددگار ہے ان کا جو ایمان لائے، وہ انہیں نکالتا ہے اندھیروں سے روشنی کی طرف، اور جو لوگ کافر ہوئے ان کے سرپرست گمراہ کرنے والے ہیں، وہ انہیں نکالتے ہیں روشنی سے اندھیرے کی طرف، یہی لوگ دوزخی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ کیا آپ نے اس شخص کی طرف نہیں دیکھا جس نے ابراہیم علیہ السلام سے ان کے رب کے بارے میں جھگڑا کیا کہ اللہ نے اسے بادشاہت دی تھی؟ جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، اس نے کہا میں زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا بے شک اللہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، بس تو اسے لے آ مغرب سے۔ تو وہ کافر حیران رہ گیا، اور اللہ ناانصاف لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ یا اس شخص کے مانند جو ایک بستی سے گزرا اور وہ اپنی چھتوں پر گری پڑی تھی، اس نے کہا اللہ اس کے مرنے کے بعد اسے کیوں کر زندہ کرے گا؟ تو اللہ نے اسے 100 سال مردہ رکھا، پھر اسے اٹھایا زندہ کیا۔ اللہ نے پوچھا تو کتنی دیر رہا؟ اس نے کہا میں 1 دن یا 1 دن سے کچھ کم رہا۔ اس نے فرمایا بلکہ تو 100 سال رہا، بس تو اپنے کھانے پینے کی طرف دیکھ، وہ سڑ نہیں گیا، اور اپنے گدھے کی طرف دیکھ، اور ہم تجھے لوگوں کے لیے ایک نشانی بنائیں گے، اور ہڈیوں کی طرف دیکھ کہ ہم انہیں کس طرح جوڑتے ہیں، پھر انہیں گوشت چڑھاتے ہیں۔ پھر جب اس پر واضح ہو گیا تو اس نے کہا میں جان گیا کہ اللہ ہر چیز پر قدرت والا ہے۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرے رب مجھے دکھا دے کہ تو کیوں کر مردہ کو زندہ کرتا ہے، اللہ نے کہا کیا تو ایمان نہیں رکھتا؟ اس نے کہا کیوں نہیں، لیکن چاہتا ہوں کہ میرے دل کو اطمینان ہو جائے۔ اس نے فرمایا پس تو 4 پرندے پکڑ لے، پھر ان کو اپنے ساتھ ہلا لے، پھر رکھ دے ہر پہاڑ پر ان کے ٹکڑے، پھر انہیں بلا، وہ تیرے پاس دوڑتے ہوئے آئیں گے، اور جان لے کہ اللہ غالب حکمت والا ہے۔ ناظرین، آج ہم نے سورہ بقرہ جو کہ قرآن کی دوسری سورہ ہے، اس کے آیت نمبر 241 سے آیت نمبر 260 یعنی 241 سے 260 تک کا لفظ ترجمہ بیان کیا۔ انشاءاللہ اس کے آگے کے ایپیسوڈ میں ہم سورہ بقرہ مکمل کرنے کی کوشش کریں گے، اور آپ اس ویڈیو کلپ کو شیئر کیجیے جتنا ہو سکے آپ سے، اور اسی ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔